अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी हमें जिन साहब ने भेजी है उनका ताल्लुक़ गुजरांवाला से है और वो पेशे से एक बिज़नेसमैन है। चलिए कहानी उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। ये सन 2001 की बात है। मैं नौकरी की तलाश में कराची आया हूँ। यहाँ मैं किसी को नहीं जानता था, ना मेरा कोई जानने वाला था यहाँ पे। मैं दिन रात नौकरी की तलाश में इधर उधर धक्के खाता रहता था। ना मेरे पास रहने की कोई जगह थी क्योंकि हमारा कोई रिश्तेदार कराची में नहीं रहता था। मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ था, लेकिन फिर भी मुझे कोई माकूल नौकरी नहीं मिल रही थी। मैं सुबह से शाम तक काफ़ी धक्के खाता। मेरी कुछ दिनों की मेहनत रंग लाई और मुझे एक सुपर स्टोर में कैशियर की नौकरी मिल गई। अब मसला बस मेरी रिहाइश का था, तो वहाँ 2-4 लड़कों से बात करके मैंने एक छोटा सा मकान किराए पे लिया। उस मकान में 2 कमरे थे। एक कमरे में मैं शिफ्ट हो गया और दूसरे कमरे के बारे में मैंने सोचा कि मैं अपने वहाँ के दोस्तों से बात करूँगा और उनसे कहूँगा कि कोई और भी किराएदार मिल जाए तो वो मेरे साथ इस दूसरे कमरे में शिफ्ट हो जाए। इससे मेरा ख़र्चा भी बच जाएगा और थोड़ा सा ये होगा कि मेरे ऊपर बोझ कम पड़ेगा। फिर नया शहर है, कोई नया बंदा हो साथ में तो तसल्ली होती है। अगले दिन जब मैं काम पे गया तो मैंने अपने वहाँ के सारे दोस्तों से कह दिया था कि कोई भी लड़का अगर किराए पे घर ढूंढ रहा हो तो उसको बता देना, मेरे पास एक रूम खाली है, वो वहाँ पे मूव कर जाए। अभी 1 हफ़्ता ही गुजरा होगा कि एक लड़का मेरे पास आया। वो सांवले रंग का दरमियानी कद का लड़का था। उसने मुझे मेरे एक दोस्त का हवाला दिया और उसने कहा कि मैं बहुत दिनों से किराए के मकान की तलाश में था। अच्छा होगा कि हम दोनों अगर किराया शेयर कर लेंगे तो हम दोनों के ऊपर बोझ कम पड़ेगा। खैर वो उसके पास थोड़ा सा सामान था, वो लेके 2-3 दिन में ही उस कमरे में शिफ्ट हो गया। उसकी रूटीन मेरी रूटीन से ज़रा मुख्तलिफ थी। मैं सुबह सुबह जाता था और रात को काफ़ी लेट आता था क्योंकि मेरी शिफ्ट बहुत लंबी होती थी। कभी कभी मैं डबल शिफ्टें भी किया करता था। लेकिन वो सुबह बहुत देर से जाता था और रात गए तक वापस आता था जब तक मैं सो चुका होता था। इसलिए मेरी और उसकी मुलाकात बहुत कम होती थी। अब इस तरह होना मामूल बन चुका था कि कभी कभी हफ्तों मेरी उससे मुलाकात नहीं होती थी क्योंकि हफ्ते इतवार के दिन भी वो कहीं जाया करता था। मुझे नहीं मालूम वो क्या नौकरी करता था, कहाँ जाता था, लेकिन उसकी हरकतें थोड़ी मशकूक सी थीं। बहरहाल तकरीबन 1 महीना गुजर गया इसी तरह। एक दिन मैं घर आया। घर में दाखिल होते ही घर में इतनी सख्त किस्म की बदबू आ रही थी। मैंने घर में इधर उधर देखा, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये बदबू कहाँ से आ रही है। जब मैं उसके कमरे के पास से गुजरा तो मेरा दम घुटने लगा। बदबू उसी के कमरे से आ रही थी। बहुत ही सख्त किस्म की बदबू थी, जैसे कोई जानवर मर गया हो। मैंने उसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन उसका कमरा लॉक था। रात काफ़ी हो चुकी थी। मैंने सोचा शायद सो गया है, लेकिन मैंने फिर भी खटखटाया। मैंने कहा चेक करूं कि ये बदबू कहाँ से आ रही है। मैंने 3-4 बार दरवाज़ा खटखटाया, काफ़ी ज़ोर ज़ोर से भी बजाया, मगर उसने दरवाज़ा नहीं खोला। मैंने सोचा शायद वो गहरी नींद सो गया है, तो सुबह उठ के उससे बात करूँगा। घर में बदबू बहुत आ रही थी, लेकिन मैं दिन भर का इतना थका हुआ था कि मैं बस सो गया। सुबह उठा तो मैंने नीचे जाके देखा, फिर दरवाज़ा खटखटाया क्योंकि बदबू की कोई इंतहा नहीं थी। काफ़ी देर दरवाज़ा खटखटाया, उसने तभी दरवाज़ा नहीं खोला। मैं अब परेशान हो गया, लेकिन चूँकि मुझे ऑफ़िस के लिए लेट हो रहा था तो मैं निकल गया और मैं इस इरादे से था कि आज वापस आके कुछ भी हो जाए इसको उठा के और मैं देखूँगा कि ये बदबू कहाँ से आ रही है और उसे कहूँगा अपने कमरे की सफाई करे। उस दिन जब मैं घर पहुँचा तो घर के दरवाजे पे ही किसी की ज़ोर ज़ोर से बातें करने की आवाज़ आ रही थी। मैंने कहा पता नहीं कि कौन आया है हमारे घर में, क्योंकि एक आवाज़ तो उसी लड़के की थी मगर दूसरी आवाज़ किसी और शख्स की थी। अभी मैं दरवाजे पे ही खड़ा था कि वो 2 आवाज़ें होते होते अचानक इतनी सारी आवाज़ें हो गईं और वो क्या बोल रहे थे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो शायद कोई मंतर पढ़ रहे थे या कोई ऐसी अजीब सी ज़बान में बात कर रहे थे जो मेरी समझ से बालातर थी। मैं थोड़ा सा डर गया था। मैं वहीं दरवाजे पे खड़ा रहा और कान लगा के सुनता रहा। वो आवाज़ें अचानक ऊंची होती गईं और ऐसा लगता था कि कोई गला फाड़ के चीख रहा हो। फिर उन आवाज़ों के साथ साथ ऐसी आवाज़ आई जैसे लग रहा था कि कोई बच्चा चीख रहा है या कोई बच्चा चीखते चीखते रोते रोते अचानक उसकी आवाज़ बंद हो गई हो। मगर साथ साथ वो सारी आवाज़ें, वो मंतर जैसी आवाज़ें मुझे मुसलसल आ रही थीं। मैंने सोचा कि मैं दरवाजे पे खटखटाऊं, लेकिन खौफ के मारे मेरा हाथ नहीं हिल रहा था। मैं अभी इसी खौफ की हालत में खड़ा था
کہ اچانک ساری آوازیں بالکل بند ہو گئیں اور اچانک دروازہ کھلا۔ دروازے کے پیچھے کوئی نہیں کھڑا تھا، کمرے میں گھپ اندھیرا تھا۔ جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوا میری پیروں سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ لڑکا بیچ کمرے میں ہوا میں معلق تھا اور اس کی آنکھیں بالکل سفید ہوئی ہوئی تھیں۔ میں نے چیخ چیخ کے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ جیسے میری کلمے کی آوازیں کمرے میں گونجی، اس لڑکے کی آنکھیں کھلی اور وہ زمین پہ گر گیا اور بے ہوش ہو گیا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، وہ کیا تھا، وہ کس طرح کی آوازیں تھیں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے اس لڑکے کو جگایا، وہ ہوش میں آیا۔ اس کے بعد جب میں نے اس سے سوال کیا کہ یہ سب کیا تھا، تو وہ ایسے بن گیا جیسے اسے کچھ یاد ہی نہ ہو، اور وہ مسکرانے لگا۔ میرا دل اندر سے خوف کے مارے کانپ رہا تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے وہ رات گزاری، وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں جا کے سو گیا اور مجھے خوف کے مارے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اگلی صبح میں نے کہا کہ میں اس سے کہوں گا کہ بس تم یہاں سے جاؤ، تم کہیں اور اپنا ٹھکانہ ڈھونڈو۔ لیکن جب اگلی صبح میں اس کے کمرے کے دروازے پہ پہنچا تو اندر سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی، بالکل خاموشی طاری تھی۔ میں نے جا کے اس کا دروازہ کھولا تو اس کے کمرے میں کوئی نہیں تھا، نہ اس کا سامان تھا نہ کوئی چیز تھی۔ میری سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں نے اس کے کمرے میں ادھر ادھر دیکھا، مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ اس لڑکے کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میں بہت پریشان ہو گیا کہ کیا ماجرا ہے۔ میں کافی گھبرا گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں یہ سب بات کس سے کہوں، کسے بتاؤں، اور اس لڑکے کے بارے میں کس سے معلومات حاصل کروں۔ میں نے اسی دوست کے پاس جانے کا ارادہ کیا جس کا حوالہ اس نے مجھے دیا تھا۔ میں اپنے اس دوست کے پاس گیا اور میں نے جا کے اسے بتایا کہ ایسا ایسا شخص میرے پاس آیا تھا اور اس نے تمہارا حوالہ دیا تھا۔ وہ حیران رہ گیا، وہ کہنے لگا میں نے تو کسی کو تمہارے پاس نہیں بھیجا۔ اب تو مجھے سمجھ میں نہ آئے کہ میں کیا کروں۔ میں نے تقریباً اپنے تمام دوستوں سے پتہ کیا، شاید اس نے کسی اور کا حوالہ دیا ہو، میرے دماغ سے نکل گیا ہو، لیکن کسی دوست کو ایسے کسی لڑکے کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی۔ میں اپنے مالک مکان کے پاس جانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ میں نے ان کے بتائے بغیر ایک اور لڑکے کو کمرہ کرائے پہ دیا تھا، لیکن اب میرے پاس کوئی صورت نہیں تھی۔ میں نے ان کے پاس جانے کا ارادہ کیا کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ جیسے ہی میں مالک مکان کے پاس پہنچا اور میں نے انہیں پوری بات بتائی تو وہ تھوڑی سی دیر کے لیے بالکل چپ ہو گئے، ان کا رنگ سفید پڑ گیا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ ایسے کسی لڑکے کو جانتے ہیں؟ تو انہوں نے ایک نہایت دل دہلا دینے والا انکشاف کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ تم سے 1 سال پہلے یہاں پہ ایک لڑکا کرائے پہ رہتا تھا، لیکن اس نے اسی کمرے میں خودکشی کر لی تھی اور یہ گھر تب سے خالی ہے۔ میرے جسم کا ایک ایک رونگٹا کھڑا ہو گیا کیونکہ میں 1 مہینے سے کسی ایسے شخص کے ساتھ رہ رہا تھا جو پتہ نہیں کب کا مر چکا ہے۔ میں نے اس کے بعد 1 منٹ بھی وہاں نہ رہنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے جلدی جلدی اپنا سامان باندھا اور میں واپس گجرانوالہ آ گیا۔ اس کے بعد میں کبھی دوبارہ کراچی نہیں گیا کیونکہ اس خوفناک 1 مہینے کی یادیں آج تک میرا پیچھا کر رہی ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی کہانی ہمارے چینل پہ سنائی جائے تو نیچے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ بھیجیں۔ اللہ حافظ۔